अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस एक रुकू के अंदर अल्लाह ताला ने जो क़यामत के दिन का नक्शा है इस एतबार से खींचा है कि जब मुजरिम लोग अपने रब के हुजूर हाजिर होंगे तो उन पर क्या कंडीशन गुजर रही होगी। और ये अल्लाह ताला का बड़ा करम है कि उसने हमारी मौत से पहले पहले, आखिरत की क़यामत कायम होने से पहले पहले वो मंजर कुरान हकीम की शक्ल में हमारे सामने खींच दिया है और लगता है कि बिल्कुल आखिरत के दिन की वीडियो चल रही है, ताकि कोई शख्स क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला को इस बात का गिला ना कर सके कि या अल्लाह मुझे तो दुनिया में पता ही नहीं चला। ये इतना सीरियस मसला था कि तेरे हुजूर ऑन द डे ऑफ जजमेंट अकाउंटेबिलिटी है, अल्लाह के हुजूर पेशी होनी है, जवाबदेही होनी है अपने अमाल की। तो जो मुजरिम लोग हैं वो अल्लाह के हुजूर किस हाल में पेश होंगे, और उसके साइमल्टेनियस कंट्रास्ट जो अहले ईमान है उनकी क़यामत वाले दिन क्या कंडीशन होगी। अल्लाह के हुजूर पेशी के वक्त इन दोनों चीज़ों को अल्लाह ताला ने सूरह अस-सजदा के दूसरे रुकू में आयत नंबर 12 से लेकर 22 तक एड्रेस किया है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलौ तरा इज़िल मुजरिमून नाकिसू रुऊसिहिम इंदा रब्बिहिम। और ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम, काश तुम वो वक्त देख लो जब मुजरिम लोग अपने रब के हुजूर क़यामत के दिन सर झुकाए हुए खड़े होंगे। रब्बना अबसरना व समिअना, और कहेंगे ऐ हमारे रब, हमने अपनी आंखों से देख लिया और ये सारे का सारा मंजर सुन भी लिया। फरजिअना नअमल सालिहा, बस हमें एक दफा दुनिया में दोबारा भेज दे, हम नेक अमाल करेंगे। इन्ना मूक़िनून, बेशक हमें यकीन आ गया कि क़यामत का दिन हक है। अल्लाह एक दफा दुनिया में दोबारा हमारा जाना हो, हम बिल्कुल अपने अमाल को सुधार लेंगे और नेक अमाल इख्तियार करेंगे। अल्लाह एक चांस हमें दे दे, दोबारा दुनिया में भेज। हमें यकीन आ गया, लेकिन देख कर माना तो क्या माना। सूरतुल मुल्क में अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नल लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिल गैब, बेशक जो लोग बिन देखे अपने रब से डरते हैं, लहुम मग़फ़िरतुन व अजरुन कबीर, उनके लिए मग़फ़िरत और बड़ा अजर है। देख के तो सबने मान लेना, बगैर देखे मानने पर ही जन्नत है। यहां पर देखें ये मुजरिम लोग क्या कहेंगे, रब्बना अबसरना व समिअना, ऐ रब हमारे, हमने देख लिया अपनी आंखों से, सुन भी लिया। फरजिअना, बस हमें दोबारा भेज दे, नअमल सालिहा, हम दुनिया में जाकर नेक अमाल इख्तियार करेंगे। इन्ना मूक़िनून, बेशक हमें यकीन आ गया कि क़यामत का दिन हक है। लेकिन ये अल्लाह ताला ने एक अजीब मामला रखा है, इंसान को इतने पर्दे में रहते हुए भी अल्लाह ताला अपनी कुदरतों से आया है। इतना जाहिर है कि अल्लाह से ज्यादा जाहिर कोई चीज नहीं, और इतना बातिन है कि अल्लाह से छुपी हुई ज्यादा कोई और शय नहीं। लेकिन अल्लाह ताला ने अपने अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम और किताबों के जरिए मरने से पहले पहले इंसान को आखिरत के दिन की जो जवाबदेही है उसकी नक्शाकशी कुरान हकीम के अंदर कर दी। अब अल्लाह ताला की तरफ से जरा जवाब सुने। वलौ शिअना लआतैना कुल्ल नफ्सिन हुदाहा, अगर हम हदायत ही देना चाहते जबरदस्ती तो पूरी इंसानियत को ही हदायत दे देते, सबको, जिन्नों और इंस को हदायत दे देते। वलाकिन हक्कल कौलु मिन्नी लअम्लअन्न जहन्नम मिनल जिन्नति वन्नासी अजमईन, लेकिन मेरी तरफ से यह बात तय पा चुकी है कि मैं जरूर भर दूंगा दोजख को सरकश जिन्नों और इंसानों से। चूंकि ये मैंने बात तय कर ली है, लिहाजा मैं जबरदस्ती किसी को हदायत नहीं दूंगा। वरना अल्लाह के लिए क्या मसला है, अल्लाह ताला तो आने वाहिद में एक सेकंड के अंदर पूरी इंसानियत को अबू बकर, उमर, उस्मान, अली रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन व अलैहिमुस्सलाम अजमईन बना दे। अल्लाह के लिए कोई मसला है? अल्लाह ताला फरमाता है अगर हमने जबरदस्ती ही हदायत देनी होती तो हमने सबको हदायत दे देनी थी। लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसी मखलूक तो पहले ही पैदा की हुई है जबरदस्ती हदायत वाली, जिसको हम अपनी कंप्यूटर की लैंग्वेज में कहते हैं बाय डिफॉल्ट, जो अपनी मर्जी से नहीं बल्कि अल्लाह ताला ने उसको बनाया ही ऐसा है कि वो अल्लाह की ताबे फरमान है, और वो है फरिश्ते। अल्लाह की नाफरमानी कर ही नहीं सकते। इंसान और जिन, ये दो मखलूकात अकाउंटेबल ठहराई गई हैं। क्यों? इनको अल्लाह ने विल दी,
یہ اپنی مرضی سے رب کو چوائس کرتی ہے، یہ اپنی مرضی سے اللہ کو ٹاپ پرائورٹی مانتی ہے اگر مانے تو۔ اسی لیے کہا گیا نا کہ ہے فرشتے سے بہتر انسان بننا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ۔ واللہ انسان کے پاس یہ جو خوبی ہے اور یہ ایسٹ ہے کہ انسان اپنی مرضی سے اپنے رب کو چوز کرتا ہے، یہ وہ دولت ہے جو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پاس بھی نہیں ہے۔ جبرائیل علیہ السلام اگر اللہ کے تابع فرمان ہے تو اپنی مرضی سے نہیں، بلکہ اللہ نے ان کو بائی ڈیفالٹ بنا ہی ایسا ہے۔ انسان تو ان تمام حالات و واقعات میں اپنے رب کو چوز کرتا ہے، اور یہی چیز تو اللہ کو پسند ہے۔ اسی لیے دیکھ لیں جنت فرشتوں کے لیے نہیں ہے، انسانوں کے لیے، اپنی مرضی سے۔ اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، ہم نے ہدایت کا راستہ واضح کر دیا ہے، چاہے تو شکر گزاری کی روش اختیار کرو، خواہ نہ شکری کی۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو دنیا کے اندر اختیار دے دیا، لیکن اس کائنات کی سب سے اہم ترین، سب سے ایلیٹ چیز جو ہے وہ ہدایت ہے۔ یہ آپ کو فٹ پاتھ پہ راہ چلتی ہوئی نہیں ملے گی، بلکہ محنت کرنی پڑے گی۔ وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کریں گے ہم ان کے لیے اپنی راہیں کھولیں گے۔ جو کوشش نہیں کرے گا اللہ تعالیٰ بے پرواہ ہے، اللہ تعالیٰ کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ انسان نے اپنی مرضی سے اپنے رب کو چوز کرنا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ مائل بکرم ہے ایسے شخص کے لیے۔ تو یہ جو آیا کہ اگر ہم زبردستی ہی ہدایت دینا چاہتے تو جتنے لوگ ہیں ان کو ہدایت دے دیتے، لیکن ہماری طرف سے یہ بات طے پا چکی تھی کہ میں ضرور بھر دوں گا دوزخ کو سرکش لوگوں سے، خواہ وہ جنوں میں سے ہوں یا انسانوں میں سے۔ اور اس کانٹیکسٹ میں سورۃ الاعراف کی آیت میں کہتا ہوں قرآن حکیم کی سخت ترین آیت ہے، اس سے زیادہ کوئی سخت آیت نہیں ہے اس کانٹیکسٹ میں۔ وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، اور بے شک ہم نے کثرت کے ساتھ جن اور انسان پیدا اس لیے کیے کہ وہ دوزخ میں جائیں۔ یہ کتنی الارمنگ آیت ہے۔ یہ سورۃ الاعراف آیت نمبر 179 ہے، قرآن حکیم میں کھول کے پڑھ لیجئے گا۔ یہ میں کو اپنی طرف سے بیان نہیں کر رہا۔ ہمیں جس خدا کا تعارف کروایا گیا نا این جی اوز کے ذریعے اور یہ میٹھی میٹھی باتیں کرنے والے واعظین کی طرف سے، وہ خدا اور ہے، اور جس خدا کا تعارف اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کروایا اس قرآن حکیم کے ذریعے، وہ خدا اور ہے۔ اللہ کا کوئی رشتہ دار نہیں میرے بھائیوں۔ جس کو پنجابی کہتے ہیں کنو کڈ لو یہ گل۔ سیدنا سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب جنگ قادسیہ کے لیے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روانہ کیا پرشین امپائر کے خلاف، جو اس وقت دو سپر پاورز میں سے ایک سپر پاور تھی، ایک رومن امپائر تھی جو جنگ یرموک میں گر گئی، اور جنگ قادسیہ کے اندر پرشین امپائر بھی گھٹنے ٹیک گئی۔ تو سعد ابن ابی وقاص چونکہ نبی علیہ السلام کے ننیحال کے خاندان سے تھے، رشتے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماموں لگتے تھے، تو سیدنا عمر نے ان کو خط لکھا کہ اے سعد اس بات پہ مت اکڑنا کہ تم اللہ کے نبی کے ماموں ہو، یاد رکھنا اللہ کی کسی کے ساتھ کوئی رشتہ داری نہیں، اللہ کا کوئی رشتہ دار نہیں۔ دیکھ لینا بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ میری بیٹی فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار ہے، اور جامعہ ترمذی کی صحیح حدیث ہے کہ حسن و حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں۔ لیکن اسی فاطمہ سلام اللہ علیہا جو جنتی عورتوں کی سردار ہے، اس کے بارے میں صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر متفق علیہ حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے میری بیٹی فاطمہ، میرے مال سے جو کچھ تو نے لینا ہے مجھ سے لے لے، اگر اللہ کے حضور تو پکڑی گئی تو میں تیرے کچھ کام نہیں آؤں گا، میرے مال سے جو مرضی لے۔ یہ آپ کو تو کہا گیا تھا، لیکن ہمیں سنایا گیا تھا کہ کوئی ایسا فرسودہ عقیدہ نہ رکھ لینا کہ بغیر اعمال کے ہی انسان کو جنت مل جائے گی۔ اعمال اور اللہ کی رحمت دونوں چیزیں شامل حال ہیں۔